ايش الحركة الحلوة؟ مع الذهب صالح. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. Mi mujer. Mujer. Trae la mujer. So sweet. ايش هذا العقد اللي there's two different types of. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हकीकत प्लस। क्या सऊदी अमीर ज़ादी के ख्वाबों का शहजादा वाकई पाकिस्तानी ड्राइवर है? वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के निशान को दबा दें। मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें ताकि आपको मुकम्मल इंफॉर्मेशन मिल सके। पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर एक अरब जोड़े की शादी की वीडियो वायरल है जिसमें दावा किया जा रहा है कि ये सऊदी अरबपति खातून साहू बिनते अब्दुल्ला अल महबूब हैं, जबकि इनके साथ खड़े शख्स और इनके दूल्हा इनकी रेंज रोवर के पाकिस्तानी ड्राइवर हैं। ये वीडियो हकीकत में कहाँ की है और क्या वाकई वीडियो में नजर आने वाली खातून अरबपति कारोबारी शख्सियत हैं और क्या उन्होंने अपने ज़ाती ड्राइवर से शादी की है जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है? लेकिन सबसे पहले वीडियो में नजर आने वाली खातून जिन्हें साहू बिनते अब्दुल्ला अल महबूब का नाम दिया जा रहा है, इनके मुतल्लिक सामने आने वाले दावों पर एक नजर डालते हैं। वायरल वीडियो में नजर आने वाली खातून के मुतल्लिक एक दावा किया जा रहा है कि इनका नाम साहू बिनते अब्दुल्ला अल महबूब है, जो दरअसल एक सऊदी अरबपति कारोबारी शख्सियत है और सऊदी अरब समेत दुनिया के कई ममालिक में कारोबार की मालकन है और इनकी दौलत की मजमूई मालियत 8 अरब डॉलर बताई जा रही है। कई सोशल मीडिया वेबसाइट्स के मुताबिक साहू बिनते अब्दुल्ला अल महबूब मुतअद्दिद रिहायशी अमलाक के साथ साथ मदीना और मक्का मुकरमा में कई होटलों की भी मालकन हैं और इनमें से कई मुकद्दस मुकामात के करीब वाक़ हैं जिनसे वो यौमिया कसीर दौलत कमाती हैं। ये भी दावा किया जा रहा है कि ये खातून दूसरे ममालिक में भी कई इमारतों की मालकन हैं। हमने अंग्रेज़ी और अरबी दोनों ज़बानों में साहू बिनते अब्दुल्ला अल महबूब का नाम सर्च किया, ताहम इनके हवाले से अगर कोई ख़बर सर्च इंजन में नज़र आई तो वो सिर्फ़ और सिर्फ मज़कूरा वायरल वीडियो ही है। क्या वीडियो में नज़र आने वाली खातून का असली नाम वही है जिससे उन्हें सोशल मीडिया पर पुकारा जा रहा है? 24 दिसंबर 2020 को ट्विटर पर शेयर की गई वीडियो के मुताबिक ये खातून कोई अरबपति कारोबारी शख्सियत नहीं बल्कि यास्मीन बिनते मुशल अल सदरी हैं। क्या वीडियो में नज़र आने वाले शख्स वाकई सऊदी खातून के पाकिस्तानी ड्राइवर हैं? सोशल मीडिया पर इस तरह के दावे ज़रूर किए जा रहे हैं कि वो सऊदी अमीरज़ादी के ज़ाती ड्राइवर हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, ताहम इन दावों की तस्दीक नहीं की जा सकती। हमारी इत्तलाआत के मुताबिक सऊदी अरब के मुकामी मीडिया में किसी सऊदी अरबपति खातून की अपने पाकिस्तानी ड्राइवर से शादी की कोई खबर नशर या शाया नहीं की गई। जहाँ तक दूल्हा के पाकिस्तानी और सऊदी अमीरज़ादी के ज़ाती ड्राइवर होने का ताल्लुक है, इस बारे में कोई काबिल भरोसा हक़ाइक़ और तफसीलात नहीं मिल सके। दूल्हा को वीडियो में अरबी ज़बान बोलते सुना जा सकता है। हो सकता है कि वो अरब मुल्क के शहरी हों, या ये भी अमकान है कि अगर वो पाकिस्तानी हैं तो उन्होंने किसी अरब मुल्क में क़याम के दौरान अरबी ज़बान सीख ली हो। कई सोशल मीडिया सार्फिन का ख्याल है कि ये सऊदी अरब या किसी दूसरे अरब मुल्क में मुनक्कद होने वाली एक आम शादी की तकरीब है और किसी मनचले ने गलत कैप्शन के साथ इसे शेयर कर दिया है जो इसके वायरल होने का सबब बनी। एक ख्याल ये भी है कि दरअसल ये एक टिकटॉक जोड़े की मंगनी की पुरानी वीडियो है जिसे अब गलत मालूमात के साथ शेयर किया जा रहा है, ताहम इन जोड़े के टिकटॉकर होने की भी तस्दीक नहीं हो सकी। हमारी तहकीक के मुताबिक सोशल मीडिया पर वायरल ये वीडियो कोरोना वायरस की वबा के दौरान मुनक्कद होने वाली एक सादा शादी की तकरीब है
جو 23 دسمبر 2020 کو منعقد ہوئی، اور اس تقریب کی ویڈیو کو ٹویٹر پر 24 دسمبر 2020 کو احمد العلیان نامی صارف نے اس کیپشن کے ساتھ شیئر کیا، جو کہ عربی میں آپ پڑھ سکتے ہیں، جس کا ترجمہ کچھ یوں بنتا ہے: یاسمین مسل الصدیری ایک افغانی باشندے کے ساتھ رشتہ ازواج میں منسلک ہو گئیں، ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں توفیق سے خوش و خرم رکھے۔ احمد کی پوسٹ کی گئی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن کے مطابق یاسمین بنت مسل الصدری نے اپنے افغان ڈرائیور سے ہی شادی کر لی ہے اور مذکورہ ویڈیو اس تقریب کی ہے۔ تاہم ابھی تک یہ ویڈیو جن معلومات کے ساتھ شیئر کی جا رہی ہے ان کی مکمل تصدیق نہیں ہو سکی ہے۔ احمد کی پوسٹ کے کمنٹ سیکشن میں کئی سعودی صارفین ان سے سوال کر رہے ہیں کہ ایک عرب عورت غیر عرب سے شادی کیسے کر سکتی ہے، اور ایسے ہی کئی سوالات کے ساتھ یہ ویڈیو سعودی عرب اور دیگر عرب ممالک کے صارفین کے درمیان بحث کا مرکز بنی ہوئی ہے اور عرب ٹویٹر پر بھی وائرل ہے۔ اس حوالے سے سوشل میڈیا پر متحرک اور مختلف موضوعات پر بات کرنے والی اماراتی شہزادی ہند القاسمی نے احمد العلیان کی ٹویٹ پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھا: اللہ انہیں خوش رکھے، آپ کی معلومات کے لیے عرض ہے کہ یہ قریش کے اشراف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل سے ہیں۔ ہمیں اپنی سوچ اونچی رکھنی چاہیے اور ان کی خوشی کے لیے دعا گو ہونا چاہیے، نہ کہ ایسے معاملات میں دخل انداز ہوں جو عرف عام سے بھی متصادم ہوں اور ہمارے دین سے متنافی ہوں، جن میں ہمارا کوئی دخل بھی نہ بنتا ہو۔ ایسا ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ ایک دوسرے کو قبول کر چکے ہیں اور ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں۔ آپ مردوں کی غیر ملکی عورتوں کے ساتھ شادی کو کیوں قبول کرتے ہیں جبکہ عورتوں کے بارے میں یہ بات قبول نہیں کرتے؟ یاد رہے، سعودی قوانین کے حساب سے ایک عرب خاتون غیر عرب سے شادی تو کر سکتی ہے، تاہم یہ عمل اتنا آسان نہیں ہے۔ پاکستان میں ٹویٹر اور فیس بک، انسٹاگرام، سنیپ چیٹ سے لے کر واٹس ایپ تک یہ ویڈیو وائرل ہے اور خاصے دلچسپ تبصرے سامنے آ رہے ہیں، جہاں کئی صارفین ویڈیو کے اصلی یا جعلی ہونے کی تصدیق کیے بغیر جوڑے کے اچھے نسب کی دعائیں کر رہے ہیں۔ وہیں کئی نوجوان یہ بھی پوچھتے نظر آ رہے ہیں کہ ڈرائیونگ لائسنس کتنے دن میں بن جاتا ہے۔ حتیٰ کہ 8 ارب ڈالر دولت رکھنے والی امیر زادی سے ایک پاکستانی کی شادی ہونے کی خبر سن کر ایک صارف نے تو جہاں تک کہہ ڈالا کہ اگر یہ خبر سچ ہے تو یہ بندہ اکیلا ہی پاکستان کا سارا قرض اتار سکتا ہے۔ ایک اور صارف لکھتے ہیں: آج آپ کو ڈرائیونگ لائسنس کے مقابلے میں اپنی ڈگری چھوٹی لگ رہی ہوگی، جبکہ رضا کہتے ہیں کہ ڈرائیونگ کا 6 ہفتے کا کورس انجینئرنگ کے 4 سالوں سے بہتر ہے۔ ایک اور صارف نے لکھا: جب اللہ دیتا ہے تو چھپڑ پھاڑ کے ہی دیتا ہے۔ جبکہ ایک صارف لکھتے ہیں: سعودیہ میں مقیم پاکستانیوں کا مستقبل روشن ہے۔ قاضی نامی صارف نے لکھا: اس کار والے نے ایک ایسے مشکل وقت میں خوشی کے ایک نئے باب کی شروعات کی ہے جب پاکستان کے ساتھ سعودی عرب کے تعلقات کشیدہ ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے لکھا: لیکن پاکستانی مرد ابھی بھی انتہائی پسند کیے جاتے ہیں۔ کئی صارفین کا ماننا ہے کہ یہ نسل پرستی پر مبنی جھوٹا پروپیگنڈا ہے، جس میں جان بوجھ کر ایک پاکستانی لڑکے کو مشرق وسطیٰ میں ڈرائیور دکھایا گیا ہے، جبکہ ویڈیو میں موجود جوڑا ایک ہی رتبے کا اور آپس میں بہت خوش دکھائی دیتے ہیں۔ اگرچہ اس خبر نے بہت سارے پاکستانیوں کے دل میں روشن مستقبل کے لیے امید کی کرن جگائی ہے، تاہم ہمارا مشورہ ہے کہ سعودی عرب کا ویزا لگوانے سے پہلے اس خبر کے سچ ثابت ہونے کا انتظار ضرور کر لیں۔